गुड इवनिंग एंड वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ एज विद फरिया अदरीस। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आज सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में 14 मई को पंजाब में इलेक्शन का शेड्यूल जारी कर दिया है। इलेक्शन शेड्यूल जारी होने के बावजूद हुकूमत ने तय कर लिया है कि इलेक्शंस नहीं करवाने हैं। आज वजीर आजम की ज़ेर सदारत इत्तेहादी जमातों का एक अहम इजलास हुआ और इस इजलास का वाहिद एजेंडा 14 मई के इलेक्शन को रोकने का था। इस इजलास में इलेक्शन कमीशन को फंड्स फराहम करने में रुकावट समेत मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर किया गया। इस इजलास के बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने शिकवा किया कि आइन से खेलने का ऐसा भयानक मंजर उन्होंने कभी भी नहीं देखा। लेट्स वॉच हिम। खिलवाड़ पहले कभी देखने में नहीं आया। इस तरह का इंतहाई भयानक मंजर पहले कभी नहीं देखा। सुप्रीम कोर्ट में जिस तरीके से इस केस की प्रोसीडिंग्स हुई और किस तरह 4-3 के फैसले को इग्नोर किया गया। 3 रुकनी बेंच जिसने फुल कोर्ट की इस अदा को रद्द कर दिया। 4-3 के फैसले के बारे में कोई बात न की। जो जजेस रिक्यूज कर चुके थे उनके बारे में भी कोई बात न की। एक करारदाद पहले ही पास हो चुकी है और कल उम्मीद है कि इंशाअल्लाह एक और करारदाद हाउस में पेश की जाएगी। बड़े दुखी अंदाज में प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने ये कहा कि उन्होंने ये मंजर पहले कभी नहीं देखा, लेकिन वो खुद अब से चंद साल कबल आइन से खेल के मंजरनामे का मरकजी किरदार अदा कर रहे थे। ये भी देखिए। जी मियां साहब अस्सलाम वालेकुम। बड़ी मेहरबानी तुसी सुनाओ। बस थोड़ी दुआओं तो राज ने बस थोड़े बस तुसी भाई हो और सब बस बड़ी मेहरबानी सर। वो एक ताना गुजारिश की थी सर, वो मैं खत्म करता थी। बड़ी मेहरबानी। चौधरी सरोवर का मामला ना। अच्छा मैनू उन्होंने कहा जी बड़े भाई साहब की मेहरबानी करके उसका ध्यान करना चाहिए। किहड़ा चौधरी सरोवर है मैंने? अच्छा ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਜੀ? ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਕੇਸ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਦੀ ਨਾਇਲੀ ਦਾ। ਹਾਂ ਜੀ। ਅਜੇ ਚੋਈ ਸਰਵਰ ਦਾ ਖਿਆਲ ਕਰਨਾ ਚਲੋ ਜੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰਤਾ ਜੀ। ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ था कल खत्म हो। हमारी सियासी जमातें किस तरह से अदलिया के हवाले से एक साल के अंदर रुख तब्दील कर चुकी हैं, इसकी एक झलक देखते हैं। सबसे पहले मौजूदा हुकूमत के एक साल में अदलिया के हवाले से बदलते बयानात की जरा मंजर देखिए। हम अदालत उज़्मा का बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। उन्होंने इस फैसले के नतीजे में माजी के तमाम नजरिया जरूरत के फैसलों को दफन कर दिया। ये इंसाफ की जीत है, ये आइन की जीत है, ये पाकिस्तान की जीत है। आज फिर एक मरतबा 4 तारीख को अदल और इंसाफ का कत्ल हुआ। ये जीत हमारा जीत नहीं, ये पाकिस्तान की आइन का जीत, ये जमहूरियत की जीत है। अब आला अदलिया को अपने आप को बचाना है। पाकिस्तान के अवाम का हक है कि ये फैसला करे कि इस मुल्क का वजीर आजम कौन बनेगा। ये किसी जज का काम ही नहीं है कि वो फैसला। तहरीक इंसाफ भी खुद को इंसाफ की तहरीक कहती है, लेकिन एक साल कबल तहरीक अदम एतमाद आई तो सुप्रीम कोर्ट के खुद नोटिस पर तहरीक इंसाफ का मौकफ क्या था और आज उसी अदलिया के बारे में तहरीक इंसाफ का मौकफ क्या है, ये भी देख लीजिए। कल के फैसले में ये जो जिस किस्म का फैसला उससे पार्लियामेंट की जो सुप्रीमेसी है वो खतरे में पड़ गई है। जो फैसला है, रूलिंग है जो स्पीकर की, सुप्रीम कोर्ट के पास तो मवाद ही नहीं था कि वो रूलिंग सही है या गलत है। चीफ जस्टिस साहब ने आइन को प्रिजर्व और प्रोटेक्ट किया है, आइन का तहफ़्फ़ुज़ किया है, दस्तूर का साथ दिया है। पूरी कौम सुप्रीम कोर्ट को सलाम पेश करती है। अगर सुप्रीम कोर्ट ये भी फैसला करेगी कि किस दिन इजलास होगा, किस मिनट पे शुरू होगा, तो इस पार्लियामान का क्या फायदा? पैसा बचाए, इसको रैप अप करें और घर भेजते हैं। हुकूमत के इख्तियार में नहीं है कि फैसला वो ना माने। अगर वो फैसला नहीं मानेंगे सीधे आइन से बगावत कर रहे हैं, आर्टिकल 6 के मुर्तकिब हो रहे हैं और अपने अंजाम पे पहुंचेंगे। सुप्रीम कोर्ट का फैसला है वो जुडिशियल कू है। उन्होंने पार्लियामेंट को जीरो कर दिया है। इधर तक बताया है कि आप किस वक्त से मीटिंग करेंगे, ये उनका है ही नहीं। दिस इज नॉट पार्ट ऑफ देयर परव्यू। अदालत उज़्मा ने नजरिया जरूरत को दफन कर दिया। आज अदालत उज़्मा ने आइन के तकद्दुस को बहाल कर दिया। तो इस मुल्क में जमहूरियत और जमहूरी निजाम और आइनी निजाम के रास्ते में दीवारें खड़ी कर रहे थे, आज उनको जिंदा दरगोर कर दिया है। दूसरी तरफ साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि अगर उन्हें अक्टूबर में इलेक्शन की मुकम्मल जमानत दे दी जाए तो वो इंतजार करने के लिए तैयार हैं। उन्हें भी देखिए।
یہ گورنمنٹ کولیشن مجھے بتا دے کہ ان کے پاس روڈ میپ اب کیا ہے. مجھے یہ بتا دیں کہ یہ کیسے پاکستان کو جو ہر روز ہم دلدل میں پھنس رہے ہیں اس میں سے کیسے نکالیں گے. میں نے تو ان کو کہا کہ اگر آپ مجھے روڈ میپ دے دیں ہم انتظار کریں گے اگلے الیکشن کی. اور اگر یہ وجہ دینی ہے کہ ہمارے پاس الیکشن کروانے کے پیسے آج نہیں ہیں تو مجھے یہ بتا دیں کہ اکانومی تو سنک کر رہی ہے تو اکتوبر میں کدھر سے پیسے آئیں گے. تو یہ تو آپ اکتوبر میں کہیں گے تب بھی پیسے نہیں ہیں. تو یہ تو کوئی وجہ نہیں ہے الیکشن کو پوسٹ پون کرنے کی. تحریک انصاف نے اعلان کیا ہے کہ وفاقی کابینہ کی جانب سے سپریم کورٹ کے فیصلے کو مسترد کرنے پر ریفرنس دائر کر دیا جائے گا. لیٹس واچ فواد چودھری. سپریم کورٹ کے فیصلے کو مسترد کرنے کا مطلب پاکستان میں آئین سے بغاوت کرنا. لہٰذا آج جو ہے وہ ILF جو ہے وہ ان وزراء کی ہم نے تفصیل مانگی ہے جو ان وزراء نے وہ کیبنٹ میٹنگ اٹینڈ کی. اگر اگلے 12 گھنٹوں تک اعلامیے سے خود کو ڈسٹینس نہیں کرتے تو ان تمام وزراء کے خلاف ہم آرٹیکل 63A کے تحت ریفرنس بھجوا رہے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کہ ان کو ڈی سیٹ کیا جائے. نواز شریف کی پارٹی کے لندن میں بیٹھ کے پارٹی چلا رہا ہے اور لہٰذا اس پارٹی کی جو رجسٹریشن ہے اس کی منسوخی کے لیے ہم پروسیڈ بھی کر رہے ہیں. کمر دلشاد صاحب تھینک یو سو مچ فار بینگ آن دا پروگرام. آج الیکشن کمیشن نے پنجاب میں الیکشن کا شیڈیول جاری کر دیا ہے. شیڈیول تو پہلے بھی دے دیا گیا تھا. اب کے شیڈیول اور 30 اپریل کے شیڈیول میں کوئی فرق ہے کیا؟ یہ ہو جائیں گے الیکشن اب؟ دیکھا جی سپریم کورٹ پاکستان کے فیصلے کے بعد الیکشن کمیشن کو پاکستان جو ہے وہ کسی قسم کا بھی انتقال کرنے کے بارے میں یا اسے اطلاق کرنے کے بارے میں روادار نہیں تھا، کیونکہ پاکستان کے تمام آئینی ادارے جو ہیں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے تابع ہیں اور تمام اتنا 24 سپریم کورٹ آف پاکستان حکم جاری کرے گی تو الیکشن کمیشن ہو یا کوئی بھی ادارہ ہو اس پر عمل درآمد کرنا آئینی اور قانونی ذمہ داری عائد ہو جاتی ہے. تفاوضات ہو سکتے ہیں، کرٹیسائز کی جا سکتی ہے، ان کے بعد فیصلوں کے بارے میں اپنی رائے دی جا سکتی ہے، لیکن جہاں تک حکم کا تعلق ہے اس حکم پر عمل درآمد کرنا وہ الیکشن کمیشن پاکستان کی ذمہ داری تھی. پہلے جو الیکشن کمیشن پاکستان نے سیکشن 58 کے تحت اپنے الیکشن کو مؤخر قرار دیا، 8 اکتوبر کر دیا، تو ان کا اپنا بھی ایک زمینی حقائق کے مطابق وہ بھی اپنا درست فیصلہ تھا. لیکن چونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے الیکشن کمیشن پاکستان کے اس فیصلے کو کالعدم قرار دے دیا، اب اس پر دو رائے نہیں ہو سکتی. اب سپریم کورٹ آف پاکستان کا حکم جو ہے وہ سب سے اولین حیثیت رکھتا ہے. لیکن ایک کوشچن ہے کمر دلشاد صاحب، کیونکہ آپ مشیر بھی ہیں، پنجاب حکومت کے حوالے سے یہ شکایت آئی اور پنجاب حکومت کے ہی ایک مشیر نے یہ آف ریکارڈ بات کی کہ الیکشن کے بارے میں تو اتنی بات نہیں ہوتی میٹنگز کے اندر. کیا ایسا ہے؟ نہیں، یہ میرا خیال میں آپ جس کا ذکر کر رہے ہیں اس کا مجھے علم نہیں ہے. میری چند روز پہلے میری بات ہوئی تھی وزیر اعلیٰ پنجاب سے. وہ تو کبھی جس طرح بھی الیکشن کی پاکستان جو حکم جاری کرے گا ہم اس پہ عمل درآمد کرنے کے تابع ہیں، کیونکہ ہمارا آئین کا جو آرٹیکل 224 ہے اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ نگران حکومت الیکشن کمیشن پاکستان کے جتنے بھی الیکشن کے معاملات میں حکم جاری کرے گی وہ اس پہ معاملت کرنا وہ نگران حکومت کا آئینی اور قانونی فرض ہے. تو ابھی کسی نے کوئی سیاسی بیان دے دیا ہوا تو اس کو علیحدہ ہوگا، لیکن جو میری جو بات ہوئی تھی پنجاب کے چیف منسٹر جو میٹنگز ہوتی ہیں، جو بات چیت ہوتی ہے، وہاں پہ آپ لوگ بار بار یہ بات ڈسکس کرتے ہیں کہ الیکشن ہی کی طرف جانا ہے، ہم الیکشن کے لیے ہی آئے ہیں اور کوئی کام نہیں ہے ہمارا. لیکن بات یہ کہ ٹھیک ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو چیف سیکرٹری پنجاب کو IG پنجاب کو رپورٹ طلب کرنے کا 10 ماہ حکم جاری کیا ہے، تو یہاں نگران حکومت کا یہ قانونی اور آئینی اور ایڈمنسٹریٹو انتظامی فرض ہے کہ وہ تمام زمینی حقائق جو ہیں وہ چیف جسٹس آف پاکستان کے نوٹس میں لائیں. تو وہ اپنے تمام تحفظات ہیں پنجاب کے حوالے سے وہ ان کو پیش کر دیں گے، کیونکہ یہ تاکہ چیف جسٹس پاکستان بھی تمام زمینی حقائق سے آگاہ رہیں. اور اگر حکومت 10 اپریل تک الیکشن کمیشن کو 21 ارب روپے جاری نہیں کرتی تو پھر کیا ہوگا؟ آپ لوگ پھر سپریم کورٹ کے پاس جائیں گے؟ نہیں، میرا خیال یہ ہے کہ اسحاق ڈار صاحب اس حد تک نہیں جائیں گے اور وہ 21 ارب روپیہ جو ہے وہ قسطوں میں ادا کر دیں گے. 5 ارب تو پہلے دیے ہوئے انہوں نے، تو باقی 14-15 ارب ہے وہ پیسے دے دیں گے. اس میں فائنینس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. کوئی نوٹ ہی چھاپنے ہیں، نوٹ چھاپ دیں گے. تو نوٹ چھاپنا کیا مشکل ہے گورنمنٹ کے لیے؟ وہ نوٹ چھاپ کے ان کے حوالے کر دیں گے 21 ارب روپیہ. تو وہ تو انتخابی عمل کے لیے فنڈنگ کے بارے میں کوئی رکاوٹ پیش نہیں آئے گی. لیکن جہاں تک لا اینڈ آرڈر کی صورتحال ہے یہ بڑی گمبھیر ہے. یہاں اگر سیکرٹری ڈیفینس نے اپنا پوائنٹ آف ویو پیش کیا ہے اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے ان کے پوائنٹ آف ویو کو تسلیم نہیں کیا، تو پھر اگر کل کوئی انتخاباتی عمل میں کوئی جھگڑے فسادات ہوتے ہیں
वो आपके सामने मंजर पेश हो जाएगा। लेकिन चीफ सेक्रेटरी पंजाब और आईजी पंजाब ने ये सही सूरत हाल को बतानी है कि जनाब आइंदा इंतखाबात अमल में हमें क्या क्या खदशात हैं, तो उनका फर्ज है बताना, ताकि चीफ जस्टिस पाकिस्तानी बाखबर रहे। लेकिन अमल दरामद हो जाएगा 14 मई को इलेक्शन, जैसे हुक्म जारी किया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, और इलेक्शन को पाकिस्तान ने शेड्यूल जारी किया, उसके मुताबिक इंतखाबात तो हो जाएंगे। ठीक है, बैरिस्टर दानियल चौधरी, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। आज मरियम नवाज ने फिर एक दफा बड़ी धुआंधार तकरीर की, सारे शिकवे शिकायत सामने रखे, आप वहीं पर यू स्टैंडिंग राइट बिहाइंड हर। लेकिन मरियम नवाज तो बड़े दिनों से ये बात कर रही थी कि पलड़े बराबर करेंगे तो फिर इलेक्शन होगा, ये होगा तो फिर इलेक्शन होगा। आज आपको क्या तासुर लगा है कि आप इलेक्शन के लिए तैयार हैं सब? उसके अलावा कोई ऑप्शन है आपके पास? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, आपने आज के लॉयर्स कन्वेंशन की बात की, तो हमने सबसे पहले इस फैसले के बाद फैसला किया कि हम अपने काले कोर्ट से रजू करेंगे। जो हमारी स्ट्रेंथ है, हमारे वकला हजरात, ऐसा नहीं हो सकता कि जो वकला हजरात हैं उनके बगैर कोई भी तहरीक या मूवमेंट चले। यहाँ आज बड़ी क्लियर लाइन ड्रॉ हो गई है कि हर इंस्टीट्यूशन जो है, देखें यहाँ मैंने बात की, हर इंस्टीट्यूशन जो है उसकी जो पावर्स हैं वो पार्लियामेंट से, एक सेकंड मैं आपको आता हूँ उधर तक। हर इंस्टीट्यूशन जो है उसकी जो पावर है वो ड्राइव होती है पार्लियामेंट से। पार्लियामेंट इज द सुप्रीम बॉडी, जो जितने भी इदारे हैं वो उससे पावर ड्राइव करते हैं, वो पुलिस हो, वो आर्म फोर्सेस हो, वो जुडिशरी हो, वो कोई और हो। इनकी लेजिस्लेटिव जॉब पार्लियामेंट की है। पार्लियामेंट कोई फैसला करे और पार्लियामेंट तमाम अपोजिशन और गवर्नमेंट जो भी पार्लियामेंट के हिस्सा हैं उनके फैसलों को इस तरह उठा के फेंक दिया जाए, दैट इज नॉट पॉसिबल। दैट इज ये आइन के खिलाफ है। कौन से वाले फैसले को? 2022 वाले फैसले को या अप्रैल 2023 वाले फैसले को? एक सेकंड मैं आप ये सब चीजों पे जाता हूं। फिर बात आ गई पार्लियामेंट इनकी सुप्रीम कोर्ट की। देखिए, ये नहीं हो सकता कि यहां पर्सनल लाइक्स और डिसलाइक्स पे फैसले दिए जाएं। ये नहीं हो सकता कि काजी एक आपका 4-3 का डिसीजन आए और अपनी जातियात के ऊपर, अपनी जाति पसंद और नापसंद के ऊपर चीफ साहब या कोई और सीनियर जज या कोई और जज उसको एक दिन में उठा के उसको फेंक दे। ये नहीं हो सकता। और मुझे बताएं कि हमने ऐसी क्या गलत डिमांड की है पार्लियामेंट ने? क्या कहा कि फुल कोर्ट बेंच बना दें? फुल कोर्ट बेंच में हमने ये नहीं कहा हमारी मर्जी के जज डालें। जब तमाम जजेस बैठेंगे, लेट इट बी एन ओपन डिबेट। ओके, माय क्वेश्चन इज कि आप बार-बार कह रहे हैं कि ये नहीं हो सकता। मसले से निकाल के आईनी बुरहान से निकाल के अपने आईनी बुरहान में डाल दो। आज पाकिस्तान इस मसलों में क्यों है? क्या करेंगे? यही मेरा सवाल है कि क्या लगा आपको? ये कहानी 2017 से शुरू होती है, जब आपने हमें उठा के डिस्क्वालीफाई कर दिया, मियां साहब को उठा के बाहर फेंक दिया, आपने अपने मनपसंद के लोगों को चीटिंग करा के इम्तहानों में बैठा दिया, और आज फिर वो लोग जिन्होंने तब एक्शन दिखाया था वो चाहते हैं कि आज फिर यू आर बैरिस्टर, आप बहुत बेहतर कानून को समझते हैं। आप ये कह रहे हैं कि जब जहां से आपकी कहानी शुरू हो रही है वो सब क्लियर होगा, फिर आप अपनी मर्जी से इलेक्शन कराएंगे, सुप्रीम कोर्ट जो मर्जी कहती रहे। इज दैट व्हाट यू आर सेइंग? नो, आई एम सेइंग कि ये काम इलेक्शन कमीशन का है। इलेक्शन कमीशन इज एन ऑटोनमस बॉडी। ये काम पंजाब गवर्नमेंट का है। इलेक्शन कमीशन तो खुद कह रहे हैं हमने कराना है, इलेक्शन शेड्यूल जारी कर दिया। कमीशन कराना है तो इलेक्शन कमीशन कराएगा। इलेक्शन कमीशन ने करवाना है तो इलेक्शन कमीशन 100 दफा कराएगा। हाँ, वी हैव नथिंग अगेंस्ट इट। लेकिन अगर कोई ये समझे कि किसी के प्रेशर के ऊपर, किसी की अपनी मर्जी के ऊपर आइन और कानून को उठा के फेंक के अपना जब दिल करेगा तो आइन को किताब खोलेंगे और जब दिल करेगा तो आइन को एक डब्बे में बंद करके आप ब्लैक लॉक डिक्शनरी खोल देंगे, ये नहीं होगा। ठीक है, लेकिन कैसे, क्या करेंगे? स्ट्रेटजी की हुकूमत है, आप रिफॉर्म्स की तरफ चले जाते सारे सरसे में, अभी क्या करेंगे? फैसले आने के बाद हम रिफॉर्म्स की जब चले गए हैं अब और आप वी आर इन द फेज ऑफ रिफॉर्म्स, और इंशाल्लाह अगले कुछ दिनों में ऐसा नहीं हो सकता कि सोमो मोटो एक्शन जो है एक जज का दिल करे तो ले ले। ये पूरे बैठ के, जब उन्होंने कहा ना पूरा हाउस इन ऑर्डर, ये जो सीनियर मोस्ट जजेस हैं वो बैठ के फैसला करेंगे। ये सीनियर मोस्ट जजेस बैठ के फैसला करेंगे किस केस को कब ये एक्शन ले सकते हैं। सीनियर मोस्ट जजेस ये इकट्ठे बैठ के फैसला करेंगे कि उनका हाउस अगर आउट ऑफ ऑर्डर है तो उसको ठीक करना कैसे है। सीनियर मोस्ट जजेस बैठ के फैसला करेंगे कि बेंच कैसे बनना है। ठीक है, ये नहीं होगा कि रजिस्ट्रार एक अपनी मर्जी से कोई बेंच बना दे। ठीक है, No, we will not have a movement against. तो कैसे एक तरीकाकार है, साल से राइज है, आपकी कह रही थोड़ी जाएगा।
میں آپ کو بتاؤں کہ موومنٹ از آلریڈی بگین، اور یہ آپ کو نظر آئے گا آگے آنے والے دنوں میں کہ وکلا جو ہے اس چیز کو ایکسپٹ نہیں کریں گے. ٹھیک ہے، تو موومنٹ چلے گی، یہی ہے نا، ایک موومنٹ چلے گی. اٹ از ناٹ اباؤٹ ایک فرد واحد کی نہیں ہے بات، تو ایک لائرز موومنٹ چلے گی، پہلے بھی چل چکی ہے پاکستان میں. لینا ہے، So there will be a lawyers movement. آپ نے ان کے there will be a lawyers movement has already begun. It has already begun. And when I say it has begun, it is, دیکھیں نا آپ کی جو موومنٹس ہیں وہ روڈوں پہ نظر آتی ہے، وہ آپ کو پارلیمنٹ میں نظر آتی ہے. اور پھر میں آپ کو دوبارہ بات بتاؤں کہ لائرز موومنٹ تو چلے گی لیکن پارلیمنٹ اپنا فیصلہ کرے گا. جو پارلیمنٹ کا فیصلہ ہے وہ چاہے پسند ہو کسی کو یا نا پسند ہو، وہ فیصلہ فالو ہوگا. جو رولز اور آئین میں امینڈمنٹس ہیں وہ فالو ہوں گی. اور ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی فرد واحد اپنی مرضی سے کوئی چیز کو ڈسریگارڈ کر. کوئی فرد واحد کے پاس یہ رائٹ، یہ رولز، یہ لاز نہیں الاؤ کرتا کہ آپ اٹھا کے پھینک دیں. دو تین ہی فرد واحد ہیں مختلف اداروں کے جن کے پاس پاور ہے، سب کے پاس تو نہیں ہے، میرے آپ کے پاس کوئی پاور نہیں. الیکشن کمیشن نے دو چیزوں کی. الیکشن کمشن کا دو کام ہے، دو کام. وہ آرٹیکل 218 کی پیروی اور آرٹیکل 224 کی. اس پہ آتے ہیں ویسے صاحب، ایک منٹ اگر اجازت دیں پی ایم ایل این کا لائحہ عمل آپ نے بتا دیا، اس میں ہم ڈسکس کرتے ہیں کیونکہ یہ اب قانونی مسئلے ہیں، اس کے اوپر ہم ضرور ڈسکس کریں گے. بٹ لیٹ می برنگ ان درانی صاحب. حکومتی پارلیمانی جو اجلاس ہے اس میں انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو مسترد کرنے کی توثیق پارلیمنٹ سے کروائی جائے گی. 3 رکنی بینچ کو متنازع سمجھتے ہیں. حکومتی جماعتوں کی پارلیمانی لیڈران کی یہ رائے ہے. اجلاس میں نواز شریف اور مریم نواز کا فیصلہ دینے والے ججز کے خلاف ریفرنس لانے پر بھی غور ہوا. پارلیمنٹ کی بے توقیری برداشت نہیں کی جائے گی، یہ بھی وہاں پر ذرائع کہہ رہے ہیں کہ ڈسکس ہوا. اب آپ نے سن لیا جو بھی گریونس ہے، اب آپ کا کیا لائحہ عمل ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی مجھے یہ سن کے دکھ بھی ہوا ہے اور ہنسی بھی آئی ہے. یہ کیس بٹوین ہے ایک جو ہمارا کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے الیکشن کمیشن اور ایک جو ہے سپریم کورٹ کے درمیان ہے. ابھی پاکستان میں جو مقدم ہے وہ آئین ہے، باقی سارے ادارے اس آئین کے ماتحت ہیں. کوئی ادارہ بھی آئین سے اوپر نہیں ہے. اور آئین 1973 میں لکھ دیا گیا تھا اور اس میں آپ وقتاً فوقتاً جو ہے امینڈمنٹس کرتے رہے ہیں. یہ جو تھا کیس جو ہے یہ ہے الیکشن کمیشن ورسز سپریم کورٹ. الیکشن کمیشن نے ایک ڈیٹ دی، جو پہلے 3 جگہ پہ جا کے بتایا کہ میں تاریخ نہیں دے سکتا. انہوں نے ایک ڈیٹ دی اور اس کے اوپر سپریم کورٹ نے فیصلہ سنایا اور انہوں نے بتایا کہ جی آپ مجاز نہیں ہیں یہ تاریخ دینے کے لیے، اور آئین مقدم ہے جس میں 90 دن لکھا ہوا ہے. اس میں آپ یا کوئی پارٹی بھی فریق نہیں ہے، یہ تو آئین کے اوپر امپلیمنٹیشن ہے. ابھی مجھے نہیں پتا کہ یہ آگ بگولا کس بات حکومت ہو رہی ہے کہ آئین پہ امپلیمنٹیشن کیوں ہو رہی ہے. مجھے تو اس میں وہ کہہ رہے ہیں فل کورٹ کیوں نہیں بنایا، یہ کلیئرلی کہہ رہے ہیں. وہاں پہ فریہ آئین کو انٹرپریٹ کرنے کے لیے، امپلیمنٹ کرنے کے لیے ایک ہے. فل کورٹ تو کیا ضرورت ہے؟ یہ تو یہ کہتے ہیں نا ایک فساد کریٹ کرنا، بیک دی ڈاگ مووی ہے نا جی، آپ پلاٹ موو کر دیں کہ ہمارے خلاف کچھ ہو رہا ہے. دیکھیں 2017 میں ان کی اپنی حکومت تھی، انٹرنیشنل ریولیوشن تھا، اور آج کل جہاں سے نواز شریف نے پریس کانفرنس کی، یہ وہی جگہ ہے ایگزیکٹلی جو آج تک یہ 30 سال میں نہیں بتا سکے یہ کس نے خریدے ہیں اپارٹمنٹ. یہ کیس تھا. پھر اس کے بعد ان کا نان ڈکلریشن پہ اور منی لانڈرنگ کے اوپر، اس کے اوپر کرمنل انہوں نے چارجز لگائے اور کیس بھیج دیا، وہ ہو گیا. اس کا ڈیفینس کا خط کے علاوہ یہ کچھ نہیں دے کے آئے، آج تک عوام کو نہیں بتایا. ابھی وہ غصہ یہ نکالنا چاہ رہے ہیں پارلیمان جو عدلیہ کے اوپر، تو وہ ابھی یہ پہلے بھی کرتے رہے ہیں. آپ پوائنٹس ہے نا، دیر آر فیو ایشوز، دیر آر فیو گریونسز. اگر آپ اجازت دیں ذرا سنیے مریم نواز نے کیا کہا ہے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ کیبنٹ نے عدلیہ کی توہین کی ہے، جو کہ فواد چودھری صاحب نے کہا بھی، تو کیا سپریم کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست دائر کریں گے آپ؟ دیکھیے پہلی بات یہ، مجھے مریم نواز کی کوئی منطق سمجھ نہیں آتی اور نہ ان کی گفتگو میری سمجھ سے بالاتر ہوتی ہے. شاید ان کا اسپیچ رائٹر کانٹیکسٹ سے باہر گفتگو کر رہا تھا. یہ عدلیہ نے فیصلہ نہیں کیا، آئین پاکستان نے لکھا ہوا ہے. فریہ میں نے نہیں لکھا ہوا. آئین پاکستان میں 90 دن لکھ رہے ہیں. وہ فرد واحد لکھتا ہے یا رجسٹرار بھیج دے کہ جی کام ہے، یا الیکشن کمیشن خود فیصلہ کرے. فیصلہ یہ تھا کہ الیکشن کمیشن ڈیٹ اناؤنس کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا. انہوں نے کہا جی آپ نہیں کر سکتے ہیں. 90 دن تو روز لکھا ہوا، اس میں کیا دو رہے ہیں. پاکستان کا مجھے بتائیں جی. اچھا اعتزاز احسن جو ہے، اس سے بڑا وکیل کوئی ہے قانون دان، وہ کہتا ہے جی 90 دن میں ہوگا. اچھا اکرم راجہ کیا کہتا ہے کہ جی 90 دن میں ہوگا. سردار لطیف کھوسا صاحب کیا کہتے ہیں 90 دن میں ہوگا.
तो मुझे समझ नहीं आ रही है क्या ये तो कोई भी नहीं कहता कि 90 दिन में नहीं होगा इफ्तिखार साहब, ये तो कोई भी नहीं कहता। तो फैसला क्या हुआ है? 90 दिन का हुआ है, उसके अलावा क्या हुआ है? एक ही फैसला हुआ है ना कि 90 दिन में इंतखाबात। तो इस वक्त जंग क्या है मुझे समझ ये नहीं आ रही है कि वो ये कह रहे हैं हम जमहूरी लोग हैं। जमहूर का जो है सबसे बड़ा जो फिलोसॉफिकल फाउंडेशन है वो इलेक्शन है। ये कैसे जमहूरी लोग हैं जो इलेक्शन से भाग रहे हैं, जो कह रहे हैं कि जी इन्होंने एक जो है ना बड़ा जबरदस्त फसाद अपनी जाती मफाद के लिए। देखें, जब से आए हैं इन्होंने अपनी हुकूमत को जात की मफाद के लिए इस्तेमाल किया। सबसे पहले आए इन्होंने अपना नाम जो है हटाया ECL से, फिर उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन खत्म की, फिर उन्होंने ओवरसीज वोटर खत्म किए, फिर नैब अमेंडमेंट की। मुझे एक लेजिस्लेशन बता दे, अभी 184(3) जो खत्म कर रहे हैं का पार्लियामान का हक है काम करना, बट टाइमिंग जो इनकी है वो लगती ये है कि इनकी नीयतों में फतूर है। ओके, अगर इजाजत दें मुझे कमर शाह साहब, क्योंकि आप इलेक्शन कमीशन को भी अच्छी तरीके से समझते हैं, काबीना ने फैसले को मुस्तरद किया है। तहरीक इंसाफ फैसले को मुस्तरद करने वाले वुज़रा के खिलाफ इलेक्शन कमीशन में आर्टिकल 63A के तहत रेफरेंस दायर करने जा रही है, क्योंकि वो कह रहे हैं कि उन्होंने आर्टिकल 2A के तहत नजरिया पाकिस्तान की खिलाफ वर्जी की है। इस रेफरेंस की क्या कानूनी अहमियत है? देखिए जी, इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान का वफाकी काबीना के किसी फैसले से कोई ताल्लुक नहीं है। वो अपने सियासी तौर पर जो फैसले करे, एग्जेक्टिव तौर पर, इंतजामी तौर पर जो उनके इख्तियारात हैं आइन और कानून ने दिए हैं, वो सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के खिलाफ बाकायदा पार्लियामानी एक्ट भी पास करवा सकते हैं और उसको तहत सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई करने की भी मिजाज हैं। उस तमाम इख्तियारात हैं पार्लियामेंट के पास। पार्लियामेंट एक सुपर इदारा है, उसकी तमाम इदारे जितने भी हैं वो पार्लियामेंट के ज़ेरे ताबे हैं। पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट बालादस्ती है तमाम इदारों पर। अब अगर वफाकी हुकूमत अपनी मेजॉरिटी के तहत कोई कानून साजी कर लेती है, एक्ट बना लेती है और प्रेसिडेंट पाकिस्तान दस्तखत नहीं करते, तो फिर कोई बात नहीं, उसका इजाजत ही है कि 10 दिन के बाद वो दोबारा केस पेश किया जाएगा और ज्वाइंट सेशन में बिल कानून बन जाएगा, एक्ट बन जाएगा। उस एक्ट की रोशनी में जो फैसले करने चाहें वो कर सकते हैं। इंडियन जो इलेक्शन कमीशन, उसकी नसायत भी ऐसी होता है कि पार्लियामेंट फैसले करती है। अगर कोई मामला तय हो जाए और पार्लियामेंट एक्ट के तहत वो जज के खिलाफ भी कार्रवाई कर सकती है और हर मामले में कार्रवाई करने के मिजाज ये दुनिया के कानून में है। अब अगर लेकिन जहां तक हमारे इलेक्शन पाकिस्तान का ताल्लुक है, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हुक्म जारी किया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले पर तहफ़्फ़ुज़ात जरूर है, हमें भी तहफ़्फ़ुज़ात है, जो आपके पैनलिस्ट बैठे हैं उन्हें भी खास तौर पर तहफ़्फ़ुज़ात है, लेकिन तहफ़्फ़ुज़ात अपनी जगह पर रहते हैं। लेकिन इलेक्शन में पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले को मनन तस्लीम करते हुए 14 मई को इंतखाबात का शेड्यूल जारी कर दिया। अब इसके रिएक्शन में अगर कोई 21 अप्रैल के बाद या 25 अप्रैल के बाद अगर कोई हमारी पार्लियामेंट में कोई एक्ट बनता है जिससे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जद में आ जाती है, तो इससे इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान का कोई ताल्लुक नहीं। ओके, वेरी इंटरेस्टिंग। बड़ी आपने अहम क्लैरिफिकेशन दी है कि किस तरीके से ऑटोनमसली ये इदारे काम करते हैं, पार्लियामान का और इलेक्शन कमीशन का जो एक पैरेलल स्ट्रक्चर है उसके बारे में बताया। विल टेक अ ब्रेक, वी विल बी राइट बैक। एंड वेलकम बैक। मरियम नवाज शरीफ ने यह भी कहा कि इमरान खान पंजाब का इलेक्शन भी हार जाएंगे और फिर धांधली का रोना रोएंगे। लेट्स वॉच हर। जो इलेक्शन इमरान खान मांग रहा है ना, मैं आपको ये लिख के देती हूँ कि इलेक्शन होगा इंशाल्लाह ताला, ये हार जाएगा। जिन इलेक्शंस के लिए आज ये रोना डाल के बैठा हुआ, इन्हीं इलेक्शंस को नहीं मानेगा। ये इन्हीं इलेक्शंस को लेकर बैठा रहेगा अगले 5 साल। फिर कहेगा मुझे मोहसिन नकवी ने हरा दिया, मुझे एस्टेब्लिशमेंट ने हरा दिया, मुझे नवाज शरीफ ने हरा दिया, मुझे मरियम नवाज ने हरा दिया। यही कहेगा कि इसलिए कि ऊपर शहबाज शरीफ बैठा था फेडरल गवर्नमेंट में, तो इसलिए पंजाब में और KPK में मैं हार गया। ये आज जो इलेक्शन कर रहे हैं, ये 5, 6, 8 महीने के बाद आप देखना, ये इन्हीं इलेक्शंस को रो रहा होगा बैठ के। बैरिस्टर दानियल, एक तो ये जो मरियम नवाज साहबा ने कहा, विद ड्यू रिस्पेक्ट, आप लोग भी इलेक्शन मांग रहे थे आज से 1.5 साल पहले। सो वही बात अब खान साहब कह रहे हैं। और धांधली का रोना, अगर कोट एंड कोट, तो रोना तो आप लोगों ने भी बड़ा रोया 2018 का, अभी तक रो रहे हैं। सो ये तो वक्त की बात है। बट द मेन पॉइंट इज कि अगर इतना कॉन्फिडेंस है इलेक्शन जीतने में, तो ये तासुर क्यों बना रहे हैं कि हमने इलेक्शन में नहीं जाना? नहीं फरिया, देखें आपने जो बात की कि ये जो आपने बात की कि रोना रो रहे हैं, रोना कौन सा रो रहे हैं? 2018 में हमारे साथ क्या किया गया, हमारे लोग किस तरह लोगों को तोड़ा गया, अपनी
انا اپنی ایگو کو سیٹسفائی کرنے کے لیے آپ ملک کو یہاں لے گئے. چلیں لاسٹ ایئر واپس مل گئی حکومت آپ کو دانیال صاحب, اس میں جو اس کے بعد لگی ہوئی عمران خان دیکھیں لاسٹ ایئر یو گاٹ دی گورنمنٹ بیک. آگے سنیں سر, آج ایشین ڈیولپمنٹ بینک کہہ رہا ہے کہ پاکستان میں شیڈول عمران خان کو ایک سیکنڈ بات سنیں, عمران خان کو آپ نے نکال, جب پارلیمنٹ سے نکل رہا تھا تو عمران خان نے کہنا شروع کیا سائفر آ رہا ہے, میرے خلاف یہ ہو رہا ہے, میرے خلاف وہ ہو رہا ہے, کیونکہ عمران خان کو پتا تھا کہ فارغ ہو رہا ہے, اس کو پتا تھا پارلیمنٹ میں پارلیمنٹ سے اٹھا کے باہر پھینک رہے ہیں اس کو. جب چائنیز پریزیڈنٹ آ رہا تھا تب اس نے نیا ڈھنڈورا شروع کر دیا. چائنیز پریزیڈنٹ کی آج سے 5 سال پہلے ایک نیا ڈرامہ شروع کر دیا اور وہ میک شور کیا کہ چائنیز پریزیڈنٹ کا وزٹ ڈیلے ہو کہ پاکستان میں معیشت نہ آئے, پاکستان کی اکانومی اسٹرینتھن نہ ہو. اب پھر جب پنجاب گورنمنٹ میں عمران خان کو اٹھا کے باہر پھینکا جا رہا تھا تو اب انہوں نے نیا شروع کر دیا کہ ہمیں لوگوں کو کالنگ کی جا رہی ہیں اور یہ کیا جا رہا ہے, وہ کیا جا رہا ہے. عمران خان ہیز بین اے کرائے بیبی. یہ لوگ 4 دن جیلوں میں رہ کے رو کے ان کے آنسو اور جفیاں لگا کے روتے ہیں, ان کے آنسو ہی نہیں ختم ہو رہے بیبی, ان کی آنکھوں میں وہی نہیں ختم ہو رہے. جب الیکشن ہارے گا اس کی جو حالات ہیں تو آپ کے خیال میں رونے پہ تو نہیں ہنسنا چاہیے. نہیں چلے روئے اچھی بات ہے, نکلے نہیں, ہمیں ہنسی نہیں آ رہی, لیکن تھوڑی سی ہمت تو ڈالیں یار, تھوڑا سا آپ اپنے اندر جذبہ تو ڈالیں. آپ نے لوگوں کے گھر والوں کو 2 سال گھسیٹا, آپ نے لوگوں کو 3 سال جیل ڈالا کہ اور اس کے بعد ایک کیس تک فائل نہیں کر سکے, تو اب آپ کو اپنا کیوں رونا اتنا آ رہا ہے؟ ابھی تو حکومت نے کچھ کیا ہی نہیں ہے, ہماری تو گورنمنٹ ہی نہیں ہے بھائی. یہاں پنجاب میں ایک انٹرم سیٹ اپ ہے, انٹرم سیٹ اپ نے جتنی آپ کو ریلیف دی ہے, جتنی عمران خان نے گالیاں گلوچ آئین کو روز لاہور کی نہر میں پھینک کے اور پھر آپ نے اس کو نکالا, جو آئین کا حال کیا, جو پولیس کا حال کیا, آپ مجھے بتائیں کہ اس سے زیادہ ریلیکسڈ حکومت کوئی مل سکتی تھی؟ جو گالیاں دی, جو اداروں کے خلاف یہ نعرے لگا رہے ہیں. اور آج ہم الیکشن سے بھاگ نہیں رہے, ہم تو کہتے ہیں الیکشن ہو, لیکن الیکشن ناٹ ایٹ دا کاسٹ. ہم کہتے ہیں الیکشن ہو لیکن ناٹ ایٹ دا کاسٹ, کہ جہاں آپ کے غریب کا 1/3 آف دا کنٹری از انڈر واٹر. جب آپ نے ری ایبلٹیٹ کرنے کی بات کی, ان کو واپس گھروں میں لے جانے کی بات کی, تو آپ نے کنٹینر پہ ناچ گانا شروع کر دیا. جب معیشت آپ کے ایک برے حال میں تھی اور آپ نے اس کو اور خراب کرنے کی کوشش کی, آپ نے IMF کو لیٹر لکھے, ہم الیکشن کروائیں گے, الیکشن ہوں گے. elections not until کوئی معاملہ پہلی دفعہ نہیں ہے. الیکشنز ہوں گے, الیکشنز انشاءاللہ ہوں گے. الیکشن جو الیکشن کمیشن اپنا سکیجول دے گا اسی کے مطابق ہوں گے. چلیں اگر مجھے اجازت دیں آپ ڈاکٹر صاحب کی طرف چلتے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ آپ لکھ لیں, 2 تحقیق سریت کے ساتھ, اور یہ بیٹھ کے روئیں گے. یہ پھر آپ کے پروگرام میں آگے کہیں گے دھاندلی ہوئی ہے, یہ پھر روئیں گے کیونکہ لوگوں کو پتہ ہے کہ آج جو مہنگائی ہے, جو لوگ ملک کے آٹے کے اوپر بیٹھ کے لوگوں کی چیخیں اور لوگ جو مر رہے ہیں, وہ اس وجہ سے کہ یہ عمران خان نے 4 سال میں حال کیا. انہوں نے پاکستان کو تباہ کر دیا, پاکستان کی معیشت کو تباہ کر دیا. آج انڈیا کے 8 بجے کے ٹاک شو پروگرامز میں وہ اپنا نیریٹو نہیں چلاتے, وہ ان کا نیریٹو چلاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ان کی اکانومی دیکھو, ان کے جہاز دیکھو, یہ کشکول اٹھا کے آج پاکستان ایشیا کا مہنگا ترین ملک قرار پایا ہے. ٹھیک ہے, یہ this is the news. سو دانیال صاحب, اس میں آپ کی گورنمنٹ کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. آپ غریب کو یا روٹی نہیں مل رہی ان کی وجہ سے. یہاں بے روزگاری کی انتہا ہو گئی ہے. 4 سال کی پالیسیز نے مہنگائی کی انتہا کر دی ہے. What do you mean who's in the government? 4 سال کس نے تباہی نکالی ہے؟ کیوں نہیں پراپر لگی, چیزیں کیوں نہیں ہوئی جو آپ نے 1 کروڑ نوکریاں یار ہم تو سمت سیدھی کر رہے ہیں اور اب چیزیں بہتر ہو رہی ہیں, لیکن جو 4 سال میں تباہی نکالی, مجھے بات بتائیں, گرمی آئے گی تو بجلی نہیں ہوگی, سردی آئے گی تو گیس نہیں ہوگی. مجھے ایک سیکنڈ بتائیں میڈم, مجھے بات بتائیں, گرمی میں آپ کے پاس بجلی نہیں ہے, سردی میں آپ کے پاس گیس نہیں ہے, آپ کے پاس آپ کے ارد گرد کے ملکوں سے آپ کے تعلقات خراب ہیں. 6 ارب کی خاطر آپ اپنا پورا ملک بیچ آئے ہیں IMF کو, اور آپ باتیں کر رہے ہیں, اور آپ 6 ارب کا بیچ کے آ گئے ہیں, اور آپ چائنا کو جسے 60 ارب دینا تھا اس سے لڑائی کر کے بیٹھے ہیں. اوکے چلیں آپ اجازت دے دیں ڈاکٹر صاحب, ادھر بڑی دیر سے انتظار کریں. لیٹ می گو ٹو ہم ٹائم ڈسٹریبیوٹ کرنا ہوتا ہے. آج کی جو مہنگائی ہے کس کی وجہ سے ہے؟ عمران خان کے کوئی رسپانسبل نہیں ہے. اوکے ڈاکٹر صفا درانی, آپ نے ٹویٹس کی تحریک انصاف کے خلاف فارن فنڈنگ کا مقدمہ خارج, سیاسی انتقام اور پروپیگنڈا کی غرض سے بنائے گئے ہر مقدمے کا انجام یہی ہوتا ہے. اصولاً تو PDM جماعتوں پر مقدمہ درج ہونا چاہیے کہ اتنے جھوٹے مقدمات بنوا کر قوم اور عدالتوں کا وقت ضائع کیا. سو آپ اندیا دے رہے ہیں کہ اب آپ لوگ بھی بنائیں گے مقدمے پھر؟ نہیں, ان پہ مقدمے ہیں آلریڈی جو الیکشن میں ہے. جب یہ پیناما ہوا فریا, اس میں ڈیسیجن میں لکھا ہوا ہے کہ مسلم لیگ نواز کا جو پارٹی اکاؤنٹ ہے یہ منی لانڈرنگ کے لیے استعمال ہوا. یہ ڈیسیجن میں لکھا ہوا ہے, میں نہیں کہہ رہا.
اسی طرح پیپلز پارٹی کا جو پارٹی فنڈ ہے اس میں $3 لاکھ مارک اسٹیگل نے پاکستانی ایمبیسی ان یونائٹڈ اسٹیٹس کا اکاؤنٹ یوز کرتے ہوئے ان کو بھیجا، اور ان کی آڈٹ اسٹیٹمنٹ کہتی ہے جو سورس ہے انڈکلیئرڈ کا ہے، اس کا پیپلز پارٹی کا بھی اور نون لیگ کا ہے۔ اچھا، مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ مجھ سے آپ پوچھ نہیں سکتے، میرا تو سورس ہی انڈکلیئرڈ اور ان کی پارٹی 20 لاکھ روپے پہ۔ تو یہ تو کیس آلریڈی موجود ہے، یہ ایکچوئل منی لانڈررز تو یہ ہیں۔ دیکھیں انہوں نے بڑا اچھا کام کیا ہوا ہے کہ جو انہوں نے زندگی میں کام کیا ہے خود نہیں بتا رہے انہوں نے، اور جو ان کی جذبات ہیں اس وقت، غصہ ہے، غم ہے، وہ دیکھ کے فرسٹریشن جو ہے بندہ کو پتہ چل جاتا ہے کہ کتنے دو تہائی اکثریت لیں گے یا ان کو کتنے ووٹ پڑ رہے ہیں۔ خالی کرسیوں کو بیٹھ کے بول رہے ہوتے، اور مجھے امید ہے کہ خالی کرسیوں والے ان کو بہت جائز جو ہے، یہ جو کیٹرر ہیں یہ بھی ان کو نہیں دیا کریں گے چیزیں، یہ کیٹرنگ جتنی بھی ہے نا سامان، کرسیاں میزیں نہیں دیا کریں گے، بیکاز اس وقت لوگ متنفر ہیں ان لوگوں سے۔ 40 سال سے جھوٹ بولتے رہے ہیں کہ ہم ملک میں یہ کام کریں گے، ہم نے ایشین ٹائیگر بنا دینا ہے، روٹی کپڑا مکان، ساری زندگی انہوں نے جھوٹ بولا، عوام کو حقیقت پتہ چل گئی۔ ڈاکٹر صاحب ایک اور ٹویٹ میں آپ کا کامنٹ چاہتی ہوں، کیونکہ اس سے محسن نقوی صاحب نے خود کامنٹ کیا، انہوں نے کہا آپ غلط کہہ رہے ہیں، آپ نے ایک پورا چارٹ دیا ہے جس میں جو ڈسٹریبیوشن ایڈورٹس کی، اگر پروڈیوسر صاحب چلا دیں اس کو، افتخار صاحب کی ٹویٹ پر ہے یہ، آپ نے کہا محسن نقوی صاحب آمین اللہ، آپ نے پھر آگے جواب بھی دیا ان کا، یہ رہی 1 اپریل سے 3 اپریل تک آپ کے چینلز کی اشاعت کی ٹریکنگ رپورٹ، وہ آپ کہہ رہے ہیں، الیج کر رہے ہیں کہ انہوں نے ایڈز لیے ہیں اور بہت زیادہ لیے ہیں، وہ انکار کر رہے ہیں اس سے۔ دیکھیں پہلے یہ تھا کہ ان کی جو کیٹیگری تھی اپ گریڈ کی گئی تھی وداؤٹ جو ہے ایک کرائیٹیریا جو فواد چودھری صاحب نے کریٹ کیا تھا جب انفارمیشن منسٹر تھے، اور شبلی فراز نے اس کو فالو کیا تھا، تو اس میں 5 چینلوں نے رکھے ہوئے تھے کیٹیگری اے میں۔ یہ جب صاحب تشریف لے کے آئے، انہوں نے اس کو آٹومیٹکلی اپنا کیٹیگری اپ کرایا، اپنی اتھارٹی یوز کرتے۔ کیٹیگری اے آپ یہ الیج کر رہے ہیں کہ جس وقت یہ چیف منسٹر بنے ہیں اس کے بعد ان کی کیٹیگری اے میں گئی ہے، اے میں گئی ہے؟ ہاں جی، اس کے بعد جو ہے مجھے نہیں پتا کہاں گئی ہے، ذرا کلیریفائی کر دیں کدھر گئی ہے ان کی۔ ہاں جی میں کلیریفائی کر رہا ہوں، ایک کیٹیگری میں گئے ہیں تبھی تو ریٹ ان کا بڑا ہے۔ دوسری بات یہ ہے، یہ انڈیپینڈنٹ تھرڈ پارٹی جو ہے مانیٹرنگ ٹریکنگ ہوتی ہے جس میں آپ بلنگ کرتے ہیں۔ ایک آرڈر آپ کا جاتا ہے، ریلیز آرڈر جاتا ہے DGPR سے، جو آپ کی ایڈورٹ کمپنی ہوتی ہے اس کو کہ یہ اشتہار ریلیز کر دے، اور ایک کمپنی جو ہے ٹریک کر رہی ہوتی ہے کہ یہ واقعی ایڈ چلا ہے کہ نہیں چلا۔ یہ میں نے آپ کو ٹریکنگ رپورٹ شیئر کی، جب انہوں نے بددعا دی تو میں نے اس بددعا میں امین کی، میں نے کہا بالکل جو جھوٹ بول رہا ہے اللہ میں اس کو غرق کرے، کیونکہ یہ تھرڈ پارٹی جو ہے ٹریکنگ رپورٹ تھی جو میں نے ان سے شیئر کی ہے، یہ بلیٹنٹ مس یوز آف اتھارٹی ہے۔ آپ کانفلکٹ آف انٹرسٹ بنتا ہے یہ آپ کا کہ آپ ایک چینل کے مالک ہو کہ اس چینل کو فائدہ پہنچائیں، تو یہ سراسر زیادتی ہے اس ملک کے ساتھ کہ آپ اس کی وزیر اعلیٰ ہیں۔ اگر وہ آپ کو کورٹ لے جائیں تو آپ اس کا پروف دیں گے؟ میں نے تو ٹویٹ کر دیا پروف۔ آپ کا خیال ہے کہ یہ جو بلنگ آئے گی تو اسی پہ آئے گی نا بلنگ جو میں نے آپ کو شیئر کر دیا ہے؟ مجھے لے جائیں کورٹ، میں بتا دوں گا کہ یہ تھرڈ پارٹی ٹریکنگ ہے اور مجھے غلط پروف کر کے بتا دیں۔ کنور دلشاد صاحب، یور کامنٹس آن دیٹ، یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے؟ کنور دلشاد صاحب سوال کیا کر رہے تھے؟ جی یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے جو بلنگ دکھائی ہے افتخار درانی صاحب نے کہ آپ زیادہ ایڈز لے لیں اپنے ٹی وی چینل کو دے دیں بیکاز یو چیف منسٹر؟ نہیں، ظاہر ہے کہ یہ تو معمولی سے معاملات، روٹین کے معاملات ہوتے ہیں، یہ پیمرا کی طرف سے ہوتے ہیں، جو پیمرا جا رہے ہیں ذاتی اطلاع طرف جاتے ہیں، اس کا اصل تو مسائل کچھ اور ہیں۔ یہ تو کچھ معمولی سا معاملہ ہے، کسی کو کیٹیگری اے دے دیں، بی دے دیں، سی دے دیں۔ سر چینل کے لیے بڑا سنجیدہ معاملہ ہوتا ہے ویسے۔ نہیں، یہ سنجیدہ معاملہ، بہت سے چینل ایسے ہیں جن کو 0 پوائنٹ پہ آتے ہیں، ان کو کیٹیگری اے دیا ہوا ہے۔ یہ تو ایک سارا ایک پالیسی بنتی رہتی ہے، ہمیں بھی جانتے ہیں، ہم میڈیا کے روح کو جانتے ہیں، میڈیا کے سپرٹ کو جانتا ہوں کہ یہ آپ جتنے جو پینلسٹ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ تو ہم نے تو 68 میں نے کیا تھا پنجاب یونیورسٹی سے فرسٹ کلاس ڈویژن میں ایم اے جرنلزم، اور اپنی طالب علم کے زمانے میں نے 3 کتابیں لکھی تھی میس کمیونیکیشن کے اوپر، ہم ان کے تمام معاملات کو جانتے ہیں۔ سو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں ہے، یہ ایک ریمپنٹ پریکٹس ہے، ایک پریویلنٹ پریکٹس ہے۔ یہ تو معمولی سوالات، جو بھی جس کے پاور میں آئے وہ فائدہ اٹھا لے، یہ کوئی مسائل تو نہیں ہے۔ نہیں، ہم میڈیا کے بارے میں بہت کچھ جانتے ہیں، لیکن ظاہر ہے میڈیا کے ساتھ ہماری دوستی ہے، تعلقات ہیں، اور ہم کا بڑا احترام کرتے ہیں، میڈیا کا، تمام میڈیا ہاؤسز کا، سب کو احترام۔ تھینک یو سو مچ جینٹلمین فار بینگ آن دا پروگرام۔ انٹرسٹنگ ڈیبیٹ ہے، وقفہ لیں گے لیکن اس کے بعد بڑی اہم ڈیولپمنٹ کیا ہوا ہے اب تک ہمارے سینئر صحافی اور ساتھی اور بھائی ارشد شریف کے کیس میں، وی ول ٹاک اباؤٹ اٹ رائٹ آفٹر بریک۔
एंड वेलकम बैक। सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ को हमसे बिछड़े 5 माह हो चुके हैं, लेकिन ताहाल उनके कातिलों का कोई सुराग नहीं मिल सका है। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले का खुद नोटिस लिया, लेकिन मुल्क की आला अदालत के खुद नोटिस के बावजूद तहकीकात का कोई खास नतीजा अभी तक नहीं निकल सका। अब सुप्रीम कोर्ट ने अरशद शरीफ कत्ल खुद नोटिस में जुडिशल कमिश्नर बनाने का एक इशारा दिया है। हमारे साथ मौजूद हैं जवेरिया सिद्दीक, अरशद शरीफ की वाइफ। थैंक यू सो मच जवेरिया, जर्नलिस्ट भी आप। जवेरिया, एक तो जो आज हुआ है समात में वो हम स्क्रीन पे चलाएंगे भी ताकि आप लोग देख लें कि क्या क्या बातें हुई हैं वहां पर। बट आज जो तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन बनाने का कहा गया है, आपको लगता है कि इससे डायरेक्शन बेहतर होगी तहकीकात की? फरिया, अभी जो नेक्स्ट हेयरिंग है वो आनी है। ये जो ऑर्डर आया है ये अभी हमें हमारे वकला ने जो है वो हमें पूरा नहीं दिया। अभी हमें इसको पूरा जो है वो पढ़ना है। सोशल मीडिया पे इसके सिर्फ 2 जो हैं वो लीव सर्कुलेट कर रहे हैं, और ये जो पिछली जो एक सुनवाई हुई थी ये उसका जो है वो ऑर्डर आज आया है। अब अगर सुमोटो के ऊपर कार्रवाई चल रही है या जुडिशल कमीशन के ऊपर, इंसाफ तो हमें आला अदलिया नहीं देना है, और मैं उसी तरफ देख रही हूँ। जिस तरह जस्टिस अता बंदियाल जो हैं वो पाकिस्तानी अवाम के जो डेमोक्रेटिक राइट के लिए उनका जो रोल है वो हम सबके सामने है। तो मुझे भी ये उम्मीद है कि मेरे शौहर अरशद शरीफ शहीद के कातिलों को जो है वो सज़ा दिलवाएंगे। दूसरा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट जो है तहकीकात के लिए हुकूमत को कहती है, तो हुकूमत की जो है वो कोई दिलचस्पी नहीं है इस केस के अंदर, और हुकूमत जो है वो उस तरह से सिफारती तौर पर चीज़ों को नहीं लेके चल रही जिस तरह के एक सिटीज़न अगर बाहर के मुल्क में उसके साथ ये हो जाए, या एक सहाफ़ी के साथ इस तरह से हो जाए कि उसको एक प्लान टारगेटेड असैसिनेशन में जो है वो कत्ल कर दिया जाए। हुकूमत की वो जो है तरजीह वाह वाले से सामने नहीं है, वरना डे 1 से जब से ये सुमोटो हुआ है सुप्रीम कोर्ट की यही कोशिश है कि वो हमें इस केस में फैसिलिटेट करें, और वो हर मुमकिन तौर पर हुकूमत को और अटॉर्नी जनरल को ये बार बार कह रहे हैं कि इस हवाले से जो है वो जितनी भी पेशरफ्त है उससे आगाह किया जाए। ये जो आपने बात की है कि हुकूमत की आपको इंटरेस्ट नजर नहीं आ रही है, यकीनन हमें हाईलाइट मजीद करनी चाहिए। इट्स अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट जो आपने दी है। लेकिन 28 मार्च को केन्या से एक रिपोर्ट की भी खबरें आई कि केन्या की सरकारी रिपोर्ट में फिर वही बात पे वो चले गए हैं। हालांकि बीच में जर्नलिस्ट आए, तहकीक हुई, दूसरी बातें भी की गई, लेकिन अब वो दोबारा गलत शनाख्त के मामले की तरफ जा रहे हैं। आपको लग रहा है कि केन्या की तरफ से भी कोऑपरेशन नहीं है, या उन्होंने अपनी तरफ से खत्म कर दिया इस केस को? जिस तरह हमें अभी तक JIT की रिपोर्ट नहीं मिली ना, उसी तरीके से हमें आईपुआ की रिपोर्ट भी नहीं मिली। और जब मैंने वहाँ पर राब्ता किया है तो उन्होंने यही कहा है कि हम एक गवर्नमेंट का इदारा है तो हम गवर्नमेंट के थ्रू जो है वो बात करेंगे, लेकिन हमारी गवर्नमेंट की जो है वो दिलचस्पी नहीं है। इसका एक बहुत थोड़ा सा टुकड़ा जो है वो कुछ सर्टेन मीडिया में लीक किया गया, और वहाँ से ये बात सामने आई कि वो ये कह रहे हैं कि ये मिस्टेकन आइडेंटिटी का केस है। और इसके अलावा मुझे आलमी इदारे भी ये कह चुके हैं कि उन्होंने तकरीबन वहाँ पर फाइल जो है वो क्लोज कर दी है, क्योंकि जब हमारी हुकूमत उनके साथ जो है वो बात करेगी नहीं अपने सिटीजन को लेके, या वहाँ हमारे पास लीगल हेल्प ही नहीं होगी, तो हमारा केस किस तरीके से आगे चलेगा। वहाँ पर जितने जो मुजरिमान हैं वो आज़ाद हैं, और उनको अभी तक कोई जो है किसी किस्म की सज़ा नहीं हुई। एटलीस्ट पाकिस्तान में तो फिर भी सुप्रीम कोर्ट में जो है वो केस चल रहा है। वहाँ तो मतलब और मतलब एक ऐसा जैसे कहते हैं ना कि एक ऐसा लॉलेस सा कंट्री लगता है कि एक तो वो किसी चीज़ का जवाब नहीं देते, दूसरा ये कि क्या यहाँ पर वज़ीर ख़ारजा या वज़ीर आज़म कीनिया के इन्वेस्टर को बुला के उनसे कुछ सवालात नहीं पूछ सकते, या अपनी हमारी तरफ से कुछ जो है वो उनके सामने जो है वो चीज़ें नहीं रख सकते कि हमें जो है इस किस्म की वहाँ पर जो है वो कॉपरेशन की ज़रूरत है। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा। तो अगर सुप्रीम कोर्ट जो है वो खुद डायरेक्शंस दे दे कि कीनिया में जो है वो हमें जो है वो इस रिपोर्ट को दिया जाए, वहाँ पर जो है केस प्रोसिक्यूशन में जाया जाए, और अक़वाम मुत्तहिदा का जो रेपुटर है वो इसको मॉनिटर करे, तो तब फिर कुछ हो सकता है। अगर इफ यू अलाउ मी, आपने अक़वाम मुत्तहिदा से भी कहा कि इस शहीद साहब की शहादत की आज़ादाना तहकीक की जाए। इस हवाले से आप एक्टिव है सोशल मीडिया पर, आपने पिटीशन भी साइन करने की एक पूरी तहरीक चलाई है जिस पर 21,000 से ज़ायद लोग साइन कर चुके हैं। क्या UN को कोई खत लिखा गया है, या हाउ विल यू गो अबाउट इट? जी, मैंने UN को ख़त लिखा है, और मेरी UN के साथ खत किताबत भी हुई है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा रिस्पांस मुझे मिला है वो यूनेस्को की तरफ से मिला है, क्योंकि उनके पास भी मैंडेट होता है प्रेस फ्रीडम का। और अब देखते हैं कि आगे वो किस तरीके से चीज़ों को जो है वो स्ट्रीमलाइन करेंगे इस केस के हवाले से। लेकिन टाइम चूँकि बहुत ज़्यादा गुजरता जा रहा है, और मैं ये चाहती हूँ कि ना सिर्फ यहाँ पर जो है वो कार्रवाई तेज़ी से हो और मुजरिमान को पकड़ा जाए जो कि पाकिस्तान में रिस्पॉन्सिबल हैं, बल्कि
जो कीनिया में भी हैं उनको भी सख्त सजाएं दी जाएं, क्योंकि इसमें अक़वाम मुत्तहिदा ये रोल प्ले कर सकता है कि वो इसकी निगरानी कर सकता है और शफाफ जो है तहकीकात के अंदर जो है वो अपना हिस्सा जो है वो डाल सकता है मॉनिटरिंग की सूरत में। और इसी तरीके से सुप्रीम कोर्ट भी जो है वो इन तमाम चीज़ों की अगर खुद निगरानी करेगा तो तभी ये चीज़ें आगे जाएंगी। चीज़ें चल रही हैं लेकिन बहुत स्लो चल रही हैं, लेकिन मैं हिम्मत नहीं हार रही। आई एम कीप राइटिंग, आई एम कीप रेजिंग वॉइस फॉर माई हस्बैंड कि जिनके साथ इतना ब्रूटली जिनको मर्डर किया गया, तो आई एम लाइक आई विल कीप रेजिंग माई वॉइस। राइट, आपका पहला रमज़ान है ये, थोड़ी सी आपके बारे में भी बात कर लेते हैं। सो क्या रूटीन है अब आपकी विदाउट अरशद? वैसी तो कोई भी मतलब मैं तमाम नहीं करती जैसा उनके वक्त में होता था। सेरी और अफ्तारी का उनको बहुत ज़्यादा चीज़ें पसंद होती थी, तो वो लाजमी वो उनको चाहिए होती थी, समोसे, पकौड़े, जलेबी, अजवा, खजूरें, फेनियाँ अच्छी लगती थी सहरी में। तो अब मैं तो बस कुछ भी खा लेती हूँ और उसके अलावा पूरे घर में जो है वो खामोशी का राज होता है और टिक टिक घड़ी की सुइयाँ जो हैं वो मुझे सुनाई दे रही होती हैं। और पिछले साल मैं बहुत बड़ी ड्राइव कर रही थी रमज़ान में, इस साल मैं वो भी नहीं कर सकी अपनी इलालत की वजह से, अपनी तबीयत की वजह से, और मुझे फिर बहुत अफसोस हुआ कि मैं ये क्यों नहीं कर सकी। फिर मैंने कुछ लिमिटेड तो कर दी लेकिन उतनी बड़ी नहीं की जितनी अरशद बहुत ज़्यादा चैरिटी करते थे। तो जाहिर सी बात है उनके बगैर मैं अपनी फ़र्ज सारी इबादत तो कर रही हूँ, लेकिन वो जो जिस तरह हम एक बहुत खुशी और एंथुसियाज्म होता था ना, घर में रौनक होती थी, तो ऑफ कोर्स वो उनके जाने के बाद लैक कर रही है। अल्लाह ब्लेस यू जवेरिया, थैंक यू सो मच फॉर गिविंग अस टाइम। यकीनन जैसे जैसे वक्त गुजरा है उम्मीदें भी मध्यम हो रही हैं, लेकिन कोशिश जारी है कि अरशद शरीफ के कातलों को यकीनन कैफे किरदार तक पहुंचा जाए। डू टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। अल्लाह हाफिज़।